मेरे दिल दोस्तों आप सबको NDQ TV4 पर खुश आमदीद। मेरे दिल दोस्तों, पाकिस्तान तारीख से सबक सीखे, ये बयान हालिया दिनों में अफगानिस्तान के वज़ीर ख़ारजा मीर खान ने, जो इन दिनों पाकिस्तान ने हालिया बमबारी के नतीजे में जो अफगानिस्तान में दहशतगर्दों के ठिकानों को तबाह किया, उमर मीडिया के हेडक्वार्टर को तबाह किया, उसके रद्द अमल में जवाब देते हुए अफगान वज़ीर ख़ारजा के ये अल्फाज थे। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, अगर आपने NDQ TV4 को सब्सक्राइब नहीं किया, हमारी रिक्वेस्ट है आप सब्सक्राइब भी करें। अगर प्रोग्राम पसंद आए तो लाइक भी करें, शेयर भी करें और बेल आइकॉन को ज़रूर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियो आप तक पहुंच जाए। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, काबुल में एक होने वाली तकरीब से खिताब करते हुए ज़बरदस्त अंदाज में अफगान वज़ीर ख़ारजा मीर खान ने पाकिस्तान को धमकाते हुए ये कहा, पाकिस्तान तारीख से सबक सीखे। रूस हो, अमेरिका हो, नेटो मुबारक हो ने हमला करके देख लिया, हमने उन्हें शिकस्त फाश दी। ये अफगान वज़ीर ख़ारजा का बयान एक ऐसे मौका पर आया, पाकिस्तान के खिलाफ पाकिस्तान मुखालिफ कुव्वतों के जंगजू, दहशतगर्द, खारजी सरहदें पार करके पाकिस्तानी इलाके में दाखिल होकर दहशत फैलाते हैं, दहशतगर्द हमले करते हैं और इन हमलों में बराह रास्त निशाना जो बनाए जाते हैं वो फ़ौजी अफसर हैं, फ़ौजी जवान हैं और सिविलियन हैं। अगर ये कहा जाए तरीके तालिबान के दहशतगर्दों ने साबका कबायली इलाकों में अपनी एक मतवाली हुकूमत कायम कर छोड़ी है, इसमें मुबालगा नहीं होगा। और इन TTP के दहशतगर्दों के पीछे अफगानिस्तान ने भरपूर हमायत का ऐलान किया। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, पाकिस्तान के मद्रास से निकलकर ताकतवर तालिबान बनने वालों के वज़ीर ख़ारजा का ये बयान अफगानिस्तान को अपना मुल्क समझने वालों के लिए एक सोचने का मकाम है। अगर इसके पस मंज़र में जानने के लिए हमें 1980 की दहाई से अफगानिस्तान में होने वाले वाक़यात का एक गैर जानबदाराना जायज़ा लेना पड़े तो लेना चाहिए। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, अमेरिका की खुफिया एजेंसी CIA ने अफगानिस्तान में कायम होने वाली कम्युनिस्ट रूसी परवरदा हुकूमत के प्रोजेक्ट का हिस्सा बन जाने के बाद पाकिस्तान के हुक्मरानों की मौजें लहरे बहरे हो गईं और उन पर डॉलरों की, रियालों की बारिश होनी शुरू हो गई और इन डॉलरों की बारिश, रियालों की बारिश में मखसूस जरनैल, मखसूस तबका, मखसूस तालिबान के रहनुमा और उनकी नस्लें खुशहाल हो गईं। प्रोजेक्ट माहिरीन ने इस खित्ते को धर्म भरम करने, अमन अमान को वाला इत्तेफाक रखने और इस इलाके में तबाह बर्बादी फैलाने की एक मजबूत हिकमत अमली तैयार की। इस हिकमत अमली के तहत जहाद को बतौर हथियार इस्तेमाल किया। अफगानिस्तान के कबायली सरदारों को ये बावर कराया गया, इस्लाम खतरे में है, जहाद ज़रूरी है। यूँ बड़े बड़े सरदार अफगान सैकड़ों हामियों के साथ पाकिस्तान की सरहद पार करके
پہلے وہ بلوچستان، پرانا نام صوبہ سرحد، موجودہ نام خیبر پختونخوا میں بعد ہوئے۔ پھر پاکستان کے حکمرانوں نے ان سرداروں کو لڑ کر روانہ کیا۔ میرے دوستو، یہ سارے پنگے، یہ سارے ڈاکٹروں کے بچاری، ریاضوں کے متوالے، ایک ہی فوجی امر تھا، وہ تھا جنرل ضیاء الحق۔ آج پاکستان کی قوم جنرل ضیاء الحق کے بوئے ہوئے بیج فصل اپنے دانتوں سے کاٹ رہی ہے۔ میرے دوستو، امریکہ ہو، عرب ممالک ہوں، انہوں نے جہاد کے لیے ان سرداروں کے خدمات کو خراج عقیدت پیش کیا، اور اسی بنا پر جو افغان مدرسوں میں تعلیم حاصل کر رہے تھے ان کو طالب کہا جاتا ہے، اور یوں وہ پاکستانی مدراس میں تعلیم حاصل کرنے لگے۔ امریکی اتحادی عرب ممالک کی مدد سے خاص طور پر قبائلی اور ملک میں مخصوص دیوبندی فرقے کے مدرسے قائم کیے گئے۔ یہ آپ سب جانتے ہیں دیوبند فرقہ کس جماعت کے ساتھ تعلق رکھتا ہے اور اس کی جڑیں کہاں تک پھیلی ہوئی ہیں۔ میرے دوستو، جب امریکہ نے کابل میں ڈاکٹر نجیب اللہ کی حکومت کا تختہ الٹا تو اس وقت پیپلز ڈیموکریٹ پارٹی کے دور میں افغانستان میں تعلیم عام ہوئی، اور یوں ایک ترقی پسند مڈل کلاس وجود میں آنے لگی، اور سول سوسائٹی پرورش پانے لگی، اور افغانستان کے دانشوروں نے نوجوان نسل مڈل کلاس میں پاکستان کے بارے میں نفرت پھیلانا شروع کی، اور یہاں تک پروپیگنڈا کیا پاکستان افغانستان کو اپنا 5واں صوبہ بنانا چاہتا ہے۔ میرے دوستو، یوں افغانستان میں خانہ جنگی کی صورت طے ہوئی، اور پاکستان کے ذہین و فطین انٹیلیجنس اداروں نے طالبان کا ایک لکشیہ تیار کیا۔ آج جو طالبان کا وزیر خارجہ یہ کہہ رہا ہے کہ پاکستان سبق سیکھے۔ تاریخ میں کئی ترقی یافتہ قوموں نے اور ان کی رہنماؤں نے ایسی پالیسیاں بنائیں جن کے اثرات کئی صدیوں تک برقرار رہے، مگر ان قوموں نے اپنی غلطیوں کو تسلیم کیا اور ایسی پالیسیاں بنائیں جن کی بنا پر ان قوموں کے لیے ترقی کے راستے کھل گئے۔ یہی وقت ہے پارلیمنٹ 1980 سے جاری افغان پالیسی کی غلطیوں کی نشاندہی کرے اور ایسی پالیسیاں بنائے کہ پورے خطے میں امن قائم ہو اور ترقی کے ایک نیا دور شروع ہو۔ میرے عزیز دوستو، ہمارا یہی ترلا منت ہے پاکستان کے پالیسی میکروں کو، ایسی پالیسیاں بنانی چاہیے۔ افغانستان کو چھوڑیے، اس کو اپنے حال پر چھوڑیے۔ اس وقت پاکستان کی بقا ہے، پاکستان کی سالمیت ہے۔ اگر کوئی اس کی راہ میں آتا ہے اس کو کچل کر رکھ دینا چاہیے، چاہے وہ افغان طالبان ہوں، چاہے وہ طریقے طالبان کے دہشت گرد ہوں، چاہے وہ انڈیا ہو، کسی کو معاف نہ کیا جائے۔ میرے عزیز دوستو، یہی ایک حل نظر آ رہا ہے۔ اگر آپ کو ہمارا پروگرام پسند آئے، اس کو لائک بھی کریں، اس کو شیئر بھی کریں، کمنٹ سیکشن میں جا کر اپنا ذرا خیال کرتے ہوئے NAQTV4 کو سبسکرائب کریں، اور جاتے جاتے بیل آئیکن کو ضرور کلک کریں تاکہ ہماری آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہیں۔ اسی کے ساتھ ہمیں اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔